हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। आज कराची के अंदर यहाँ इस कॉलेज के अंदर हमारी इज्तिमाई इलाज की रूहानी महफिल का इनेकाद किया गया है। तारिक रोड पर ये कॉलेज है जो भाई अब्दुल कादिर साहब बड़ी मोहब्बत से यहाँ की दावत देते रहे। आप लोग काफी देर से इंतजार कर रहे हैं। पहली तो अल्लाह ताला से ये दुआ है, आप जो मसला लेकर आए हैं, जो परेशानी लेकर आए हैं, वो सबका हाजिर रवा है, सबके मसाइल को हल फरमाए। दूसरा एक चीज हमेशा ज़हन नशीन कर लें, हमारे यहाँ परेशानियों का जो बड़ा सबब है वो इंसान खुद अपने लिए पैदा करता है। आज लोग खुद अपने आप को मसाइल के अंदर उलझा रहे हैं। मैं एक छोटी सी आपको मिसाल दूंगा और चंद मिनट की ये बात होगी कि लोग अक्सर वज़ाइफ पढ़ते हैं सोशल मीडिया पर देखकर, यूट्यूब पर देखकर, या वैसे किसी से सुनकर लोग बताए थे कि आप 1.25 लाख ये पढ़ो, 70,000 ये पढ़ो, सूरह बकरा का खत्म करें। लोग पढ़ना शुरू कर देते हैं सुनी सुनाई बातों पर, बगैर उस्ताद के, बगैर किसी खास मुआलिज के, बगैर किसी तहकीक के। वो अपने आप को मजीद परेशानियों में कैसे उलझाते हैं कि लंबे लंबे बड़ी तादाद में वज़ाइफ पढ़ने से परेशानियां हल नहीं होती। परेशानियां हल होती हैं कि आप यकसुई के साथ अल्लाह को राजी करें, अल्लाह का जिक्र करें, चाहे मुख्तसर थोड़ा ही क्यों ना। बाज़ औक़ात ज्यादा लंबे वज़ाइफ पढ़ने से हम खुद अताब के अंदर आ जाते हैं। अल्लाह खालिक है, अल्लाह ने हमें इंसान को दिन के अंदर से 5 नमाजों का ऑर्डर दिया है और 5 नमाजों पर भी 25 मिनट लगते हैं, इससे ज्यादा वक्त नहीं लगता। अब जो अल्लाह है वो हमसे 25 मिनट की इबादत चाह रहा है और बंदा बंदे को बता रहा है कि तुम ये वजीफा पढ़ो 70,000 बार। वो बैठ के सारा दिन जो है या पूरी रात औरत मर्द वजीफे ही पढ़ते रहते। और वो कहता है जी मैंने इतने लंबे लंबे वजीफे पढ़े हैं, मैंने पूरी रात वजीफे पढ़े हैं, पूरा दिन मैंने वजीफा पढ़ा, मेरा काम ही नहीं हुआ, मेरा मसला हल ही नहीं हुआ। याद रखें, अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं सूरह फातिहा को तरतीब के साथ पढ़ूं, तरतील के साथ। मुझे ज्यादा पसंद है कि मैं सूरह बकरा को बगैर तरतील के पढ़ूं। अब इंसान जब वजीफा पढ़ना शुरू करता है तो अल्लाह की रहमत इस पे बरसनी शुरू होती है। आप कोई भी वजीफा पढ़ते हैं, अभी आप यकसुई से पढ़ते हैं, आपको किसी ने कहा जी कि आप सूरह बकरा पढ़ें, पूरी रोज पढ़ें। आप बैठेंगे, अलिफ लाम मीम शुरू करेंगे, 1 रुकू पढ़ेंगे, 2 रुकू पढ़ेंगे, 3 रुकू पढ़ेंगे, आप में यकसुई होगी। आप जब आधा पारा पढ़ेंगे थोड़ा थक जाएंगे, जब 1 पारा पढ़ेंगे तो और थोड़ा थक जाएंगे। आप जब दूसरा पारा शुरू करेंगे सयकून तो मजीद थक जाएंगे। यहाँ तक कि तीसरा पारा शुरू करते हुए आप में थकावट गालिब होगी, आप जमाइयाँ लेनी शुरू हो जाएंगे, करवटें लेनी शुरू हो जाएंगे, फिर आपका कभी थकावट से जहन दूसरी तरफ जाएगा। अब अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होती है जब बंदा भी अल्लाह के सामने यकसूर से मुतवज्जे होता है। जैसे आप अदालत में जज के सामने मोबाइल देखना शुरू हो जाए, हंसना शुरू हो जाए, इधर उधर देखना शुरू हो जाए, तो जज आपके साथ क्या सलूक करेगा। ऐसे अल्लाह ही के सामने आप सूरह बकरा ही लाजमी नहीं पढ़नी पूरी, आप चाहे 1 आयत पढ़ें या 10 आयतें पढ़ें वजीफे में, लेकिन उतना पढ़ें जितना यकसूई आप। ये इसीलिए लोग ज्यादा परेशान होते हैं। अल्लाह ताला के आगे जिक्र कर रहे हैं, उधर करवटें ले रहे हैं, जमाइयाँ ले रहे हैं, उधर और मामलात हैं, फिर अल्लाह का गजब बरसना शुरू हो जाता है। बंदा मेरे सामने खड़ा है, मुझे मुतवज्जे होने चाहिए और ये मेरी तरफ इसको, और ये जो है जमाइयाँ ले रहा है। इसलिए याद रखें, जो लोग ज्यादा लंबे लंबे जिक्र बताते हैं वो भी जुल्म करते हैं लोगों पर।
ہمارے ہاں مختصر وظیفہ بتایا جاتا ہے تاکہ آپ یکسوئی سے اللہ کے سامنے پڑھیں اور پھر آپ کی دعا سے اللہ وہ مسئلہ آپ کا حل کرے۔ دوسری بات یاد رکھیں، جتنا آپ وظیفہ پڑھتے ہیں، جتنی تعداد ہے، آپ 10 منٹ کا وظیفہ پڑھتے ہیں تو کم از کم 10 منٹ دعا ضرور کریں۔ یہاں وظیفہ تو لمبا پڑھ لیتے ہیں، دعا کرتے ہی نہیں، جب اللہ سے مانگا ہی نہیں تو آپ کی مراد کیسے پوری ہو؟ تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو مختصر وظیفے بتائے ہیں۔ اور تسبیحات فاطمہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کی جو تسبیح ہے وہ کتنی مختصر ہے، 33 33 34۔ اب یہ امت کو مختصر وظیفے صحابہ نے بتائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، اصحاب پیغمبر کی زندگی آپ دیکھ لیں، مختصر وظائف کی ہے۔ بعد میں لوگوں نے، اب اس دور میں تو مشقت بہت زیادہ بڑھا دی گئی ہے، تو اس لیے میں نے لبے لباد یہ بیان کیا کہ ہمیں وظائف مختصر کرنے چاہیے، جامع کرنے چاہیے، قرآنیہ کرنے چاہیے اور دعا زیادہ کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہوں گے، اللہ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے گا۔ اور یہ کلمات میرے ساتھ آپ لوگ ادا فرما لیں، جن کا سلسلہ بیعت میں نہیں ہے تعلق، ہمارے جتنے وظائف آتے ہیں ان کی آپ کو اجازت کی ہے اور آپ آگے بتا بھی سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اس سے آپ کو روحانی فیض بھی ملے گا۔ یہ کلمات ادا کر لیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ۔ 3 معمولات اختیار کریں، شرک سے بچیں، نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں، غیبت سے بچیں، ایک دوسرے کی غیبت نہ کریں ورنہ آپ خالی اکاؤنٹ نیکیوں کا دنیا سے جائیں گے۔ ادھر غیبت کی، وہاں نیکیاں دوسرے کے اکاؤنٹ میں جانا شروع ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کو مانیں، آپ کے احسانات کو تسلیم کرنا، آپ پہ درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ درود شریف مختصر پڑھ لیں، آپ کے زندگی کے سارے کام حل ہوں گے۔ روز محشر نبی کریم علیہ السلام، اہل البیت، اصحاب پیغمبر کی شفاعت نصیب ہوگی۔ وہ مختصر درود بچوں، عورتوں، مردوں سب کو آتا ہے۔ یہ یاد رکھیں، صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم۔ یہ مختصر درود 3 صبح روز پڑھا کریں، زندگی میں انشاءاللہ سکون آئے گا۔ اور ابھی ترتیب سے بھیجیں گے آپ کو، آپ ملاقات کریں گے اور ذکر کرتے رہیں، شور و غل سے یا بحث تکرار سے اجتناب کریں۔ اللہ آپ کے مسائل کو حل فرمائے اور ہمارے ہاتھ سے آپ کو شفا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین۔ یا الہ العالمین، جو مرد اور خواتین یہاں تشریف لائے، تو حاجت روا ہے، سب کے مسائل کو حل فرما، پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ تم بیماروں کو شفا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالحہ عطا فرما، جن کی اولاد ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، جن کے رشتوں کے مسائل ہیں پردہ غیب سے حل فرما۔ یا اللہ ہم سب کو ایمان سعادت کی زندگی عطا فرما، خاتمہ بالایمان فرما۔ صلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا